नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-लुक़्क़तुल कुरानिल करीम में इंशाअल्लाह आज हमारा लेसन नंबर 16 स्टार्ट हो रहा है और मुरक्कब नाक़िस हमारा टॉपिक चल रहा था और आज इंशाअल्लाह ताला मुरक्कब नाक़िस का हम लास्ट लेक्चर पढ़ रहे हैं, आखिरी लेक्चर है। और इस लेसन में इंशाअल्लाह ताला हम जो अपना रिमेनिंग मुरक्कब जारी है उसे समझेंगे। अब तक हमने मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इज़ाफ़ी और मुरक्कब जारी, चारों मुरक्कबात जो कि नाक़िस मुरक्कबात हैं, इनकम्प्लीट कंपाउंड्स हैं, उन्हें समझने की कोशिश की थी। और लास्ट लेक्चर में हम मुरक्कब जारी ही को समझ रहे थे और हमने कुछ मुरक्कब जारी समझा और आज इंशाल्लाह उसी की कंटिन्यूनिटी में हम इसको कंप्लीट करेंगे। क्या होता है मुरक्कब जारी या प्रपोजिशनल कंपाउंड? कि एक ऐसा मुरक्कब नाक़िस होता है जिसमें हुरूफ जारा का इस्तेमाल हो। हुरूफ जारा हुरूफ की जमा, हर्फ की जमा हुरूफ, और जारा जार की जमा। जार क्या होता है? जार एक ऐसा हर्फ होता है, अरबी ग्रामर में कुछ ऐसे हुरूफ पाए जाते हैं जो जब किसी इसम पर दाखिल होते हैं ना तो उनको मजरूर कर देते हैं। कोई भी ऐसा हर्फ जो कि किसी इसम को जर देता है उसे जार कहा जाता है और जार की जमा होती है जारा। ठीक है, हर्फ की जमा होती है। हुरूफ तो ज़्यादा हैं, ज़्यादा तादाद में 17 हैं, लिहाजा इन्हें हुरूफ जारा कहा जाता है। हर्फ एक हर्फ जब किसी इस्म के ऊपर दाखिल होके उसे मजरूर कर देता है तो एक मुरक्कब तश्कील देता है, उस मुरक्कब को मुरक्कब जारी कहा जाता है। और ये मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में भी अल्हम्दुलिल्लाह बताया था कि किस तरह से बनाया जाता है और इस्म के ऊपर किस तरह से हर्फ दाखिल होता है। कुरान करीम में इन टोटल हमने जिनको फोकस करना है वो तादाद के लिहाज से 11 हैं, जो मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम भी बताए थे। इनमें से हमने जिनको मैंने हाईलाइट किया हुआ पिंक से, यानी ये जो पिंक कलर से मैंने इनको हाईलाइट किया हुआ है, ये हमने लास्ट अपने टॉपिक लेक्चर में, लेक्चर नंबर 15 में हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से समझे हैं, पढ़े हैं। आज हम इंशाल्लाह ताला इन अस्मा को पढ़ेंगे जो वाइट से हाईलाइट हुए हैं, यानी अन, मिन, इला, अला और हत्ता। आज हम इन्हें समझने की कोशिश करेंगे। बाकी जो हमने बा, ता, काफ, वाव, लाम, फी, इन छह को जो हमने समझा है, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा, लेक्चर नंबर 15, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप उसे देख लें ताकि आप इनको कनेक्ट कर पाएं अपने जहनों में। ये टोटल 11 हैं जिन्हें हम कुरान करीम में कसरत से देखते हैं, ये कसरत से इस्तेमाल हुए हैं। इनके अलावा 6 और हैं जो अरबी में आपको मिलेंगे। अरबी की आपको जो यूं कह लीजिए कि अरबी की जो बुक्स होती हैं, हदीस की बुक्स होती हैं, या बड़े बड़े जय्यद उलमा की जो किताबें हैं, या फिर अरबी की जो आपको बहुत सारी फसीहुल बलीग कलाम की जो किताबें मिलेंगी, उनमें आपको वो हुरूफ जारा जो है, हो सकता है कि आपको ज़रूर मिलें, उनके कलाम में मिलें, उनकी बोलचाल में मिलें, उनकी तहरीर में मिलें आपको, लेकिन कुरान करीम में उनका इस्तेमाल नहीं है, लिहाजा हमने उनको फोकस नहीं किया। वो 6 जो हमने जिन्हें फोकस नहीं किया है उन्हें इतना हमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए, आपके इंटरेस्ट के लिए मैं बता देती हूँ कि वो मुंजू, मुज, खला, रुब्बा, हाशा, अदा, ये छः वो हरूफ हैं जिनका यहाँ तस्करा नहीं किया जा रहा। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अरबी ग्रामर में मौजूद नहीं है, वो अरबी ग्रामर में मौजूद हैं और वो जय्यद उलमा की कुतुब में भी आपको कहीं ना कहीं नज़र आएंगे, लेकिन क्योंकि कुरान करीम में नहीं, लिहाजा हमारा फोकस वो नहीं है। राइट, हमने ये जो 6 पढ़ लिए थे लास्ट लेक्चर में अल्हम्दुलिल्लाह। उससे आगे हम अपना 7वां जो हर्फ है आज उसको पढ़ेंगे, वो है मिन। ठीक है, मैं आपके सामने डायरेक्ट एग्जांपल से ही बात को शुरू कर रही हूँ। मैंने आपको तरीका समझा दिया था कि हम इनको किस तरह मुरक्कब जारी को बनाते किस तरह हैं। अब मुझे उसको सिखाने की ज़रूरत नहीं है कि वो किस तरह से बनाया जाता है, यानी हुर्फ जो हरफ जर होता है जब वो इसम पे दाखिल होता है तो किस तरह से वो उसको हालत जर में ले जाता है। ये तमाम चीज़ें अल्लाह का शुक्र हमने लास्ट लेक्चर में समझी हैं। आज हम डायरेक्ट एग्जाम्पल्स के साथ ही बात करेंगे, हम डायरेक्ट इसके साथ शुरू करते हैं एक्सरसाइज को। तो आज का जो हमारा पहला हर्फ जिसे हम समझ रहे हैं वो है मिन। मिन जो है वो से के माना में इस्तेमाल होता है, की तरफ, में से, फ्रॉम, इस माना में इस्तेमाल होता है। ठीक है, जैसे अगर कहना हो अल मदीनतु, अल मदीनतु यानी कि मदीना। अल मदीनतु बाय डिफॉल्ट आपको पता है कि हालत रफ में ही मिलेगा। ये कोई भी इसम अपनी जो डिफ़ॉल्टेड हालत है वो उसकी रफ हालत रफ़ा ही होती है। ठीक है ना, वो अपनी रफ़ाई हालत में ही मिलता है, मरफू होता है। कोई वजह होती है जो वो इसम जो है वो हालत नस्ब में जाता है या हालत जर में जाता है। हालत जर में जाने की दो वजह हैं जो हमने पढ़ ली हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इन दो वजूहात के अलावा और कोई वजह नहीं होती पूरी अरबी ग्रामर में। एक वजह ये होती है कि वो इसम मुदाफुन इलैह होता है जिसकी वजह से वो हालत जर में होता है, या फिर
وہ اسم جو ہوتا ہے وہ کسی حرف جر لگنے کی وجہ سے مجرور ہوا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ دو وجوہات ہیں، ان دو واسطوں، ان دو وسیلوں سے کوئی اسم حالت جر میں جاتا ہے یعنی مجرور ہوتا ہے، ادروائز مجرور نہیں ہوتا بائی ڈیفالٹ. کیسے ہوتا ہے؟ ہمیشہ حالت رفع میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگ یہ بھی سمجھیں گے کہ نصب میں جانے کی کیا وجوہات ہیں. جیسے آپ کو جر میں جانے کی وجوہات سمجھ میں آئی، اسی طرح انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی نصب میں جانے کی وجوہات بھی اللہ کے حکم سے سمجھ میں آئیں گی. اچھا، المدینہ تو یہ بائی ڈیفالٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے حالت رفع ہے. اب مجھے کہنا ہو مدینہ سے. ٹھیک ہے، یہ مدینہ تن نہیں ہے، یہ المدینہ تو ہے. الف لام داخل ہو گیا، تنوین چلی گئی، المدینہ تو ہے یعنی مدینہ. مجھے کہنا ہو مدینہ سے، تو اب کیا ہوگا کہ میں من کا اضافہ کر سکتی ہوں کیونکہ من کا معنی بنتا ہے سے، یا میں سے، یا کی طرف سے، یا پھر فرام. ٹھیک ہے نا. تو میں نے کہنا ہو من مدینہ، میں من کا داخلہ اگر میں کروں گی تو اب اس میں ایک چیز جو بہت خاص ہے سمجھنے کی، وہ یہ ہے، یہ نوٹ میں یہاں لکھا ہوا ہے کہ من کو جب آگے کسی ساکن حرف سے ملانا ہو تو اس کے نون کو فتحہ یعنی زبر دی جاتی ہے. یہ من کے ساتھ ہے، یہ من کا جو نون ساکن ہے جو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں، جب اس کو آپ آگے کسی ساکن حرف سے ملانا ہوتا ہے تو اس نون کو فتحہ دی جاتی ہے یعنی زبر دی جاتی ہے. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ساکن ہے، اس ساکن کو جب اس لام ساکن کے ساتھ، یہ جو لام تعریف کا ساکن ہے، جزم ہے، اس کے ساتھ ملانا تھا، تو یہاں کیا کیا گیا ہے، اس نون کو زبر دی گئی ہے. تو من المدینتی، یہ تو جو تھا یہ تی میں بدل گیا، من المدینتی. ٹھیک ہے. یعنی یہ قاعدہ ہے عربی گرامر کا کہ کبھی بھی دو ساکنین جو ہیں وہ ایک ساتھ جمع نہیں ہوتے. جب بھی دو ساکن ایک ساتھ جمع ہو رہے ہوں تو وہ پڑھنے میں ظاہر دشواری ہوتی ہے، لہٰذا اس کو آپ کیا کرتے ہیں، یا آپ اس کو زبر دیتے ہیں، اور یا پھر ایک قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ ساکن حری کا بالکسری. وہ آگے چل کے پڑھیں گے ہم، کسرہ کب آتا ہے وہ ہم آگے چل کے پڑھیں گے. ابھی یہ من کے ساتھ یہ چیز خاص ہوتی ہے کہ من کا جو نون ساکن ہے اس کو آپ زبر دیتے ہیں جب آپ کسی ساکن حرف کے ساتھ اس کو ملا کے پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. تو من کے ساتھ یہ چیز خاص ہے، یہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں گے. اب بہت ساری اگزامپل آ جاتی ہیں. اب اگر کہنا ہو کہ اللہ، اللہ کے بارے میں بات کرنی ہو تو یہاں پہ اللہ ظاہر ڈیفالٹڈ حالت ہے اللہ. ٹھیک ہے. اب کہنا ہو کہ اللہ کی طرف سے، دیکھیں من کا ایک معنی ہوتا ہے نا کی طرف سے، تو اگر کہنا ہو اللہ کی طرف سے تو من اللہ ہی، یعنی یہ من کا جو ساکن ہے جب یہ اسلام کے ساتھ ملے گا. اب یہ دیکھیے ایک بات جو بہت خاص ہے وہ یہ ہے کہ اللہ جو ہے اس کا، یہ میں آپ کو یہاں پہ لکھ کے بتا دیتی ہوں کہ یہ جو اللہ ہے، یہ ایکچولی یہ جو لام ہے نا، یہ آلریڈی ال ہے، اور کیونکہ اس لام کو آپ نے پڑھا نہیں ہے، اس کو یہاں پہ آپ نے لام کو لام کے ساتھ ملا کے تشدید دے دی، لہٰذا یہ اللہ ہو گیا. ورڈ تھا الہ. ٹھیک ہے، الہ. اور آپ نے اس کے ساتھ جب لام داخل کر دیا تو پھر یہ اللہ ہو گیا، یعنی آپ نے اس کے اوپر جب اس کو آپ نے معرف باللام کیا یعنی الف لام اس کے اوپر داخل ہوا تو یہ اللہ ہو گیا. تو اب ظاہر سی بات ہے، جب معرف باللام داخل ہوا تو لام کے اوپر جزم تھی، یہ من جو ہے اس کے اوپر بھی جزم ہے، تو اب یہاں پر من اللہ ہی ہوگا. یعنی یہ جو لام ہے اس کے اوپر کیونکہ جزم تھی اور یہ من کے اوپر بھی جزم تھی، لہٰذا اس جزم کو جزم کے ساتھ نہیں پڑھا جا سکتا، ہمیں یہاں پہ ساکن لگانی پڑے گی. تو من اللہ، من پلس اللہ تو ہو جائے گا من اللہ، اللہ کی طرف سے. اسی طریقے سے یہاں پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی الف لام لگا ہوا ہے، یعنی یہاں پہ بھی لام تعریف موجود ہے، تو یہاں پر جو من کا اضافہ کیا جائے گا یعنی السماء، آسمان. کہنا ہو آسمان سے تو پھر آپ کیا کریں گے، من کا اضافہ کریں گے، اور کیونکہ السماء لام تعریف پہ جزم ہے تو نون کے اوپر لازمی طور پر آپ نے زبر دینی ہے تاکہ جزم کے ساتھ ملنے میں دشواری نہ پیدا کرے، یعنی دو ساکنین اکٹھے نہ ہو، جمع نہ ہو، تو آپ نے زبر دینی ہے اور یہ ہو جائے گا من السمائی. ٹھیک ہے. من السماء جو ہے وہ من اسماء، من اور اسماء، یعنی جب السماء کے اوپر جب من داخل ہوا تو کیا بن گیا، من السمائی. ٹھیک ہے. آئی ہوپ یہ چیز آپ سمجھ رہے ہوں گے. پھر اسی طریقے سے یہاں پر ایک اور اگزامپل آ رہی ہے مکتو. اب مکتو آپ کو پتہ ہے کہ مکتو ایک غیر منصرف اسم ہے. مکتو اور اس غیر منصرف اسم نے جب حالت نصب میں جانا ہے تو ہو جائے گا مکتا، اور جب یہ جر میں جائے گا تب بھی ہوگا مکتا. نیور مکتی، یہ حالت جر میں جاتے ہیں غیر منصرف اسماء لیکن کبھی بھی زیر قبول نہیں کرتے. ٹھیک ہے. یہ بات اپنے ذہنوں میں آپ نے رکھنی ہے. اب کیا ہوگا
कि क्योंकि मुझे कहना है मक्का से, तो मैं इस पे मिन दाखिल कर दूंगी। अब मिन जब यहाँ पर दाखिल होगा तो आपको पता है कि मिन का जो नून साकिन है वो कब खत्म होगा? उस वक्त खत्म होगा ना जब आगे कोई इस्म जो इस्म हो उसका पहला हर्फ साकिन के साथ हो, तो मुझे साकिन को खत्म करके जबर में बदलना है। लेकिन पहला हर्फ मीम का साकिन तो नहीं है, वो तो मुहर्रिक है, वो तो हरकत के साथ है ना, मुतहर्रिक है। तो अब ये मीम जो है ये अपनी असल शक्ल में ही रहेगा, यानी मिम मक्का था। बस फर्क ये आएगा कि ये जो नून है हम इसको पढ़ते नहीं है तिलावत में, हम इसको मिम कर देते हैं, यानी ये नून जो है ये इस मीम के साथ वो हो जाएगा, इस ये मीम के साथ मिल जाएगा और ये मिम मक्का ता हो जाएगा। मक्का से, ठीक है, मिम मक्का ता। अच्छा, फिर इसके बाद अगर कहना हो कि जिनों और इंसानों की बात करनी हो तो अल जिन्नतु वन्नासु, यानी जिन और इंसान, अल जन्नतु वन्नासु। अब ये कहना हो कि जिनों और इंसानों में से, यानी में से का अगर आपने कॉन्सेप्ट पैदा करना हो तो आप क्या करेंगे? मिन का इजाफा कर देंगे। अब क्योंकि आपको पता है, मैंने आपको पहले भी बताया कि आगे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक साकिन हर्फ है, तो आप अब यहाँ पर क्या करेंगे? मिन्नल कर देंगे, ये नून के ऊपर आप जबर लगा देंगे और ये मिन्नल हो जाएगा। और क्योंकि ये जो डिफॉल्टेड हालत है ये ऑटोमेटिकली कैसे हो जाएगी? ये हालत जर हो जाएगी। तो मिनल जिन्नती वन्नासी, जिनों और इंसानों में से। अच्छा, ये जो वाव आतफिया है ना, वाव आतफिया का काम ये होता है कि अतफ देने के लिए आता है। और क्योंकि जो पहले वाला जो इस्म है वो जेर जेर खा चुका है अब हालत जर की वजह से, यानी सॉरी हरफ जर की वजह से हालत जर में चला गया है, तो अब ये वाव अतफ करने वाला जो होता है ना, ये आगे वाले इस्म को छेड़ता नहीं है। ये जो पीछे वाला इस्म होता है उसको ताबे करने में ये कहीं दखल नहीं देता। यानी अन्नासी भी अगर होगा मिनल की वजह से तो ये क्या हो जाएगा? बिल्कुल उसी तरीके से होगा। क्योंकि ये जो मिन है ना, मिन ने जिनको जर में पहुंचा दिया यानी मजरूर कर दिया, तो अब नास को भी वो मजरूर कर रहा है। और ये वाव अतफ करने के लिए है। ये इनकी इराबी हालत में किसी किस्म का कोई अमल दखल नहीं लाता, कोई इसका रोल नहीं होता है, ये सिर्फ और के मायना में आता है। तो जिनों और इंसानों में से, यानी अल जिन्नती वन्नासी, ये मिन जो है इन दोनों को हालत जर में लेकर जा रहा है। ठीक है। फिर एक और चीज कि अशैतानु अर्रजीमु, यानी ये एक मुरक्कब तौसीफी है, शैतान की सिफत है कि अशैतानु अर्रजीमु, यानी अशैतानु अर्रजीमु। अब जब हमने ये कहना हो कि शैतान मरदूद से या मरदूद शैतान से, जैसे हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कहते हैं ना, तो ये देखिए यहाँ पर क्योंकि ये अलिफ लाम आ रहा है और लाम आपको पता है जज्म के साथ तो मिन्नल हो जाएगा, तो मिनश। और हम क्यों अलिफ लाम को नहीं पढ़े, शीन को हम क्यों हाईलाइट कर रहे हैं? उसकी वजह यह है, शीन एक शमसी हर्फ है। अलिफ लाम होने के बावजूद भी हम इसको लाम की साउंड को प्रोड्यूस नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस अलिफ लाम को हम इस कायदे में कहीं भूल जाएंगे या हम इसको कहीं गुडमुट कर देंगे। नो, हम इसको याद रखेंगे कि अल मौजूद है यानी जज्म मौजूद है, तो ये नून जो है इसके जज्म को यानी इसके साकिन को हमने जबर देनी ही देनी। तो मिनश शैतवा, और ये जो इसका बाय डिफॉल्ट जो हालत रफा थी वो हालत जर हो गई, अशैत मिनश शैतवानी। और क्योंकि अर्रजीम जो है ये इस शैतान की सिफत है, तो सिफत हम हमेशा अपने मौसूफ के ताबे होती है, ठीक है। तो जब शैतान के नीचे शैतान इसम के नीचे जब जेर आ गया, यानी वो जब हालत जर में चला गया, तो फिर अब ऑटोमेटिकली मौसूफ जर में जाने की वजह से उसकी सिफत भी जर में चली गई। तो मिनश शैतान रजीमी, यानी शैतान रजीम से, आऊज बिल्लाहि मिनश शैतान रजीमी, ठीक है। आई होप आप इसको फॉलो कर रहे होंगे। चलिए और देख लेते हैं फिर। इसी तरीके से अजाबुन अलीमुन, ये भी आपको पता है कि ये भी एक बाय डिफॉल्ट हालत रफ में है, और आपको पता है कि ये एक मुरक्कब तौसीफी अजाबुन अलीमुन, यानी कि एक दर्दनाक अजाब। अब अगर कहना हो कि एक दर्दनाक अजाब से, तो आप उसको किस तरह कर सकते हैं? आप मिन लगा सकते हैं, और मिन क्योंकि आगे वाला जो इसम है वो हरकत वाला है, मुतहर्रिक है, लिहाजा मिन अपनी डिफॉल्टेड हालत में ही रहेगा, मिन मिन ही रहेगा। और अजाबुन जो है ये अजाब बिन हो जाएगा, और अलीमुन जो है ये अलीमिन हो जाएगा, क्योंकि अजाबुन अलीमुन ये मुरक्कब तौसीफी है, और आपको पता है कि सिफत ने अपने मौसूफ को फॉलो करना है। तो यहाँ पर क्योंकि सिफत जो है वो अपने मौसूफ को फॉलो कर रही है, लिहाजा मौसूफ अगर हालत जर में, तो सिफत ने ऑटोमेटिकली हालत जर में आ जाना है। तो मिन अजाबिन अलीमिन, एक दर्दनाक अजाब से, ठीक है। अच्छा,
फिर इसी तरीके से ये देखिए यहाँ पर नारू जहन्नमा। नारू जहन्नमा आप देख रहे हैं कि जहन्नम की आग, नार कहते हैं आग को, और जहन्नम आपको पता है कि जहन्नम, जहन्नम जो है वो दोज़ख का नाम है। तो जहन्नम की आग। अब नारू जहन्नमा ये एक मुरक्कब इजाफी है, और इसमें आपको पता है कि नारू ये एक यानी कि एक मुदाफ है, ना ही इसके ऊपर अलिफ लाम है, ना ही इसके ऊपर तनवीन है, और आगे वाला जो इसम है वो हालत जर में है। जहन्नमा, जहन्नमू, जहन्नमा, जहन्नमा गैर मुनसरिफ इसम है, लिहाजा ये जहन्नमी कभी नहीं होगा, जहन्नमा ही होगा, और ये हालत जर है। ठीक है, जहन्नम की हालत जर है, जहन्नम गैर मुनसरिफ इसम है। और मैंने आपको बताया गैर मुनसरिफ इसम कभी तनवीन भी नहीं लेते और हालत जर में जाते हैं लेकिन जेर नहीं लेते हैं। तो नारू जहन्नम यानी जहन्नम की आग। अगर कहना हो जहन्नम की आग से, तो हो जाएगा मिन नारी जहन्नम, यानी ये नारू जो होगा इसकी डिफॉल्टेड हालत हालत जर हो जाएगी, हालत रफा से हालत जर में चला जाएगा, और मिन नारी जहन्नमा, जहन्नमा ना वैसे ही रहना, क्योंकि जहन्नमा जो ऑटोमेटिकली मुजाफुन इलैह होने की वजह से इसने तो रहना ही हालत जर में, और नारू मिन की वजह से नारी हो गया। तो मिन नारी जहन्नमा, जहन्नम की आग से। गॉट इट? आई होप आप इस चीज को भी इंशाल्लाह ताला फॉलो कर रहे होंगे, जहन्नम की आग से। फिर इसी तरीके से आ रहा है यहाँ पे अल्फु शहरिन, यानी कि अल्फ कहते हैं हजार, और शहर कहते हैं महीने। हम कहते हैं ना शहरु रमदान, है ना? तो शहर कहते हैं महीने को, और अल्फ कहते हैं हजार को। यानी अरबी का एक मुहावरा है, अल्फ अल्फ मबरूक, यानी कि हजार हजार बार मुबारक हो। जैसे हम कहते हैं ना कि लाख लाख शुक्र, ये हमारा एक मुहावरा है, इसी तरह उनका मुहावरा है अल्फ अल्फ मबरूक, यानी कि हजार हजार बार शुक्र, सॉरी मुबारक। तो अल्फ जो है हजार को कहते हैं, शहरिन जो है ये बेसिकली महीने को कहते हैं। अल्फु शहरिन यानी हजार महीने, कहना हो हजार महीने से, यानी एक एक हजार अल्फ। तो एक हजार महीने से का जहां पर आपने तस्करा करना है तो आपने मिन का इजाफा करना है, तो मिन अल्फू जो है ये मिन अल्फी हो जाएगा, और शहरिन जो है वो जाहिर सी बात है वो शहरिन ही रहेगा। अल्फू शहरिन, हजार महीने। ठीक है ना? तो यहाँ पे ये देखिए मिन ने मिन ही रहा, मिन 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 ही रहा, और अल्फ क्योंकि अलिफ जो है ये बेसिकली हरकत के साथ है, तो मिन अल्फी। और ये अल्फ जो है ना, ये अलिफ लाम, ये वो वाला अलिफ लाम नहीं है जो मुअर्रफ बिल लाम वाला अलिफ लाम होता है, ये इस लफ्ज के साथ है, ये इसका अपना जुज है अल्फ, ये इसका अपना जुज है। इसको मुअर्रफ बिल लाम लगा के इसको मारफा नहीं बनाया गया है। ठीक है, इस बात को याद रखिएगा, कुछ ऐसे अस्मा हैं जिनके अपने जुज होते हैं। ये अल्फ जो है इसका अलिफ लाम अपना जुज है, अपना हिस्सा है, अपना पार्ट है, ये लफ्ज का हिस्सा है, इसको इजाफी तौर पे इसको मारफा नहीं बनाया गया अलिफ लाम दाखिल करके। ठीक है, इसलिए मिन मिन ही रहा, और मिन अल्फी शहरिन एक हजार महीने से। ठीक है, आई होप आप इसको भी समझ गए होंगे। फिर शर्रु गासिकिन, यानी कि शर कहते हैं बुराई को, और जो अंधेरी रात, पिच डार्क जो बुराई होती है, पिच डार्क अंधेरी किस्म की जो बुराई होती है, अंधेरी रात की जो बुराई होती है उसको गासिकिन। ठीक है, तो शर्रु गासिकिन, अब ये मिन दाखिल हो जाएगा तो मिन शर्रू जो होगा वो शर्री हो जाएगा, और ये मिन शर्री गासिकिन, अंधेरी रात की बुराई से। सूरह फलक में ये आता है। ठीक है ना? आप ये पढ़ते हैं कि मिन शर्री गासिकिन। फिर इसी तरह से नफसात, शर्रू जो है इसी तरीके से शर बुराई को कहते हैं, और नफसात आपको पता है कि नफसाती, अन नफसाती है ना? तो अलिफ लाम दाखिल हो गया, तनवीन चली गई, अन नफसाती, और आत की आवाज से आपको पता चल रहा है कि ये फेमिनिन की बात हो रही है, जमा सालिम मुअन्नस की बात हो रही है। जमा सालिम मुअन्नस में आत की साउंड आती है, मुस्लिमात, काफिरात, स्वालिहात, यू नो। और जब वो हालत जर में जाएगी तो क्या कैसी साउंड आएगी? मुस्लिमाती, यानी अल मुस्लिमाती, अल काफिराती, अल मुनाफिकाती। तो यहाँ है अन्नफ़ासाती, तो शर्रुन नफ़ासाती, जब इस पे आप मिन दाखिल कर देंगे तो मिन शर्रू जो होगा वो शर्री में बदल जाएगा। ठीक है, ये शर्रू का जो हालत रफ़ है ये शर्री हो जाएगा, और मिन शर्रिन नफ़ासाती, फूंकने वालियों की बुराई से। ठीक है, फूंकने वालों की, वालियों की बुराई से, ये भी सूरह फलक की ही आयत है। आई होप आप ही समझ रहे होंगे। फिर हसद करने वालों की बुराई से, हासिद कहते हैं हसद करने वाला, तो शर्रु हासिदिन, और जब आपने इसके ऊपर मिन दाखिल कर दिया, देखिए शर्रु हासिदिन, फिर आपने इसके ऊपर मिन दाखिल कर दिया तो मिन शर्री हो गया, मिन शर्री हासिदिन, किसी हसद करने वाले की बुराई से। ठीक है, हासिदिन, नॉट अल हासिदी, किसी यहाँ पे इसीलिए बोला जा रहा है। ठीक है, लेकिन ऊपर फूंकने वालियों की बुराई से, किसी फूंकने वालियों की बुराई से नहीं,
वहां पे नफसातिन नहीं है, वन वहां है अन नफसाती, यानी फूंकने वालियों की बुराई से। और नीचे है हासिदिन, यानी कोई हसद करने वाला। कोई स्पेसिफिक नहीं, अल हासिदी नहीं है, हासिदिन है, यानी कि नकिरा है। तो इसलिए किसी का इस्तेमाल किया गया, किसी ने, किसी हसद करने वाले की बुराई से। ठीक। फिर खशियतुल्लाही, आपको पता है खशियत कहते हैं खौफ को, डर को, और अल्लाह का डर खशियतुल्लाही, ये एक मुरक्कब इजाफी है। आप इसको अच्छी तरह से समझ पा रहे हैं, मुरक्कब इजाफी है। तो खशियतुल्लाही, अब कहना हो कि अल्लाह के खौफ से, तो ये जो खशियतू है ये खशियती हो जाएगा, और पूरी की पूरी इसी तरह से कंस्ट्रक्शन आएगी मिन खशियतुल्लाही। ठीक है। अच्छा, मेरे रब के हुक्म से, अब ये जो रब्बी है, इसका ये वाला जो या मुतकल्लिम है, आपने अभी तक नहीं पढ़ा है। अगले लेक्चर में इंशाल्लाह ताला आप लोगों को मैं यही पढ़ाऊंगी, आप लोग ये चीज़ें समझेंगे। तो फिर ये वाली जो कंस्ट्रक्शन है आपको समझ में आ जाएगी। इसको अगर आप अभी स्किप भी करना चाहें तो कर सकते हैं। इसका तर्जुमा है मिन अमरी रब्बी, यानी मिन अमरू, अमरू रब्बी, यानी मेरे रब का अमर, मेरे रब का हुक्म। तो जब इसके साथ मिन लग गया तो मिन अमरू जो था ये मिन अमरी हो गया। ठीक है। और आगे रब्बी जो है मेरा, मेरा रब। ये इंशाल्लाह ताला ये आपको यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा कि मिन के साथ अमरू जो था अमरी हो गया, और रब्बी रब्बी ही रहा। रब्बी में ये जो या मुतकल्लिम है ये क्या होता है, ये आप इंशाल्लाह अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। अगले लेक्चर में इंशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से मैं आप लोगों को ये समझाऊंगी। फिर इसके बाद सातवां हमने पढ़ लिया। आठवां हरफे जर है अन। अन भी, अन का भी जो तर्जुमा होता है वो यही होता है से, या के मुतल्लिक, के बारे में। ठीक है। के मुतल्लिक यानी किसी के बारे में या किसी से। फ्रॉम के माना में भी इसको लिया जा सकता है। इसका जो मफहूम है ना वो होता है की तरफ म, से, में से, यानी फ्रॉम के ही मीनिंग में आता है। लेकिन इसका जो मफहूम है वो थोड़ा सा अन से मुख्तलिफ हो जाता है। होता ये भी से ही है, फ्रॉम ही है, लेकिन मुतल्लिक में आता है ये, यानी उससे रिवायत है या उसके मुतल्लिक ये कहा जा रहा है। ये अन का भी तर्जुमा इसी तरीके से किया जाता है। अन में और मिन में दोनों में आप देख रहे हैं कि आखिर में जो है नून साकिन आता है। खास बात क्या है समझने की, कि जब भी मिन होगा तो मिन का जो नून साकिन होता है, जब उसको आगे किसी साकिन हर्फ के साथ मिलाया जाता है तो उसको जबर दी जाती है। अन का जो नून साकिन है उसके साथ ऐसा नहीं किया जाता कि उसको जबर दी जाए। उसको क्या किया जाता है, उसको जेर दी जाती है। ये डिफरेंस है, मेजर मेजर डिफरेंस है मिन और अन के नून साकिन में। ठीक है। जो अन का नून साकिन है, जब उसको किसी साकिन हर्फ से मिलाना हो तो उसके नून को कसरा दिया जाता है, यानी जेर दी जाती है। ये नोट याद रखिएगा, ये नोट बहुत खास हैं, अपनी नोटबुक्स में भी इनको नोट करते जाइए। अस्साकिन हुर्री का, हुर्री का बिल कसरी। ये कायदा कुलिया तो लाजमी तौर पर आपके जहनों में होना चाहिए कि दो साकिनैन जो हैं वो एक जगह जमा नहीं होते। तो जब भी कोई आप नून साकिन वाली कोई कंस्ट्रक्शन देखेंगे, उसके आगे कोई आपको नजर आ रही होगी साकिन वाली ही कोई, और कोई ऐसा इसम नजर आ रहा होगा जिसके ऊपर साकिन है, तो आप उन दो साकिनैन को कभी भी एक जगह जमा नहीं कर सकते हैं। मिन होगा तो आपने उस नून को जबर देनी है, अन होगा तो उस नून को आपने जेर देनी है। ठीक है। अस्साकिन हुर्री का, यानी जब साकिन को हरकत दी जाती है, हुर्रे का बिल कसरी, यानी उसको कसरा से हरकत दी जाती है। गॉट इट। आई होप इंशाल्लाह ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अब लफ्ज है अल-फहशाउ वल मुनकरू, यानी कि बेहयाई और बुराई। अल-फहशाउ वल मुनकरू, अगर ये कहना हो कि बेहयाई और बुराई से, यानी कि जैसे कुरान करीम की आयत है कि सलाद जो है वो बेहयाई और बुराई से रोकती है। तो अगर मैं इस अल्फाशाऊ वल मुनकरू के साथ अन लगा दूं तो लग सकता है, अब क्या क्या देखना है हमें, क्या चीज़ पे गौर करना है कि यहाँ पर लाम तारीफ का जज्म है, यानी लाम तारीफ के ऊपर साकिन है, और यहाँ पर नून के ऊपर साकिन है। तो अब इस साकिन को क्या करेंगे, कसरा से बदल देंगे। अनिल फहशाई, यानी अन लग गया तो जाहिर सी बात है ये फहशाऊ जो है ये फहशाई हो जाएगा, और मुनकरू जो है ये मुनकरी हो जाएगा। और वाह तो वाव अतफिया है, आपको पता है, मैंने पीछे भी आपको बताया कि वाव अतफिया जो है ये अपने जो माकबल होता है और अपने बाद आने वाले जो इस्म होते हैं उनकी इराबी हालतों को तब्दील नहीं करता, बल्कि उनको जैसे जिस हालत में होते हैं वो उसी हालत में उनको कंटिन्यू करने देता है। इसका कोई डायरेक्ट अमल नहीं होता उनकी इराबी हालतों में तब्दीली के एतबार से, यानी उनको तब्दील नहीं करेगा अपनी वजह से, अपनी मौजूदगी से। ठीक, क्योंकि ये वाव कस्मिया नहीं है ना, ये वाव आतफिया है, तो ये कोई कोई किसी किस्म का कोई इम्पैक्ट नहीं लेकर आता, इराबी तब्दीली नहीं लेकर आता। अनिल फहशाई वल मुनकरी। ठीक है। अन की वजह से फहशाई हो गया और मुनकरी हो गया। तो सलात जो है वो बुराई और बेहयाई से रोकती है। ठीक है। फिर इसी तरीके से एक और एग्जांपल
کہ ज़िक्रुल्लाही, अल्लाह का जिक्र, ये आपको पता मुरक्कब इजाफी है, ज़िक्रुल्लाही अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की याद। अगर कहना हो अल्लाह की याद से, तो आप इसके साथ क्या करेंगे, अन लगा देंगे। और क्योंकि जाल के नीचे जेर है, लिहाजा इस नून साकिन के ऊपर कोई हरकत चेंज नहीं होगी, ये अपनी जो इसकी असल शक्ल है उसी में रहेगा। अलबत्ता जिक्रू जो है ये जिक्री हो जाएगा। और अन जिक्रिल्लाही, अल्लाही जो है ये मुजाफुन इलैहि है, लिहाजा ये तो मुजाफुन इलैहि ने तो रहना ही हालत जर में। और जिक्रू जो था ये मुदाफ था, अन लग गया हालत जर इस इसम के ऊपर, लिहाजा अब इसने क्या कर दिया, अन जिक्रू को यानी अन लग गया तो जिक्रू जो था वो जिक्री हो गया, तो ये हो गया अन जिक्रिल्लाही। ठीक। फिर इसी तरीके से होगा सबीलुल्लाही, अल्लाह की राह। ठीक है, सबीलुल्लाही, ये भी एक मुरक्कब इजाफी है। मुदाफ के ऊपर अलिफ लाम भी नहीं है, तनवीन भी नहीं है, और आगे वाला इसम जो हालत जर में, सबीलुल्लाही अल्लाह की राह। अब कहना हो अल्लाह की राह से, तो आप अन लगा देंगे, और सबीलू जो होगा वो सबीली हो जाएगा, तो अन सबीलिल्लाही अल्लाह की राह से। ठीक है। कहना हो अल्लाह की राह में, तो होगा फी सबीलिल्लाही। ठीक है, अल्लाह की अमान में, फी अमानिल्लाही, मैंने फी आप लोगों को लास्ट टाइम पढ़ाया है ना। लेकिन कहना हो अल्लाह की राह से, तो अन का इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, फिर फी का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। फी का माना होता है में, और अन का माना है से, अल्लाह की राह से, अन सबीलिल्लाही। अच्छा, ये जो सलातु हम है, ये आप लोगों ने अभी क्योंकि ये ज़मायर नहीं पढ़े, इसलिए इस वाली कंस्ट्रक्शन को हम छोड़ देते हैं। अस्सातु वाली कंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। ये इंशाल्लाह जो सलातु हम वाली जो कंस्ट्रक्शन है, ये अगले लेक्चर में मैं आप लोगों को जब ज़मायर पढ़ाऊंगी, तो रब्बी, सलातु हम, सलाती हम, ये क्या है, ये हिम हम, और ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मैं आप लोगों को अगले लेक्चर में समझाती हूँ। अच्छा जी, अस्सातु यानी क़यामत को अस्सा कहते हैं। अस्सातु बाय डिफ़ॉल्ट इसने हालत रफ़ में ही होना था, तो अस्सातु यानी कि क़यामत। अब अगर ये कहना हो क़यामत से मुतल्लिक़, यसअलूनका अनिस्साअती, यानी वो आपसे पूछते हैं क़यामत के बारे में, क़यामत के मुतल्लिक़, अनिस्साअती। जब ये आप देख रहे हैं कि ये जो अलिफ लाम है, ये क्योंकि आपको पता है इसके ऊपर तो जज्म होती है, तो ये इस जज्म के साथ इस जज्म का किसी तरह से भी दो साकिनैन इकट्ठे नहीं हो सकते। तो आपने क्या करना है, अस्साकिन से हुर्रे का, जब साकिन को आपने हरकत देनी है, हुर्रे का बिल कसरी, तो आपने इसको कसरा से हरकत देनी है। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर तो हम इसको अनिस कर रहे हैं, अनिल तो नहीं कर रहे। क्या वजह है? वजह ये है कि सीन हर्फ, ये जो सीन है ये शमसी हर्फ है, कमरी हर्फ नहीं है। कमरी हर्फ होता तो फिर यहाँ पर लाम साउंड होती, लेकिन क्योंकि ये शमसी हर्फ है ना, तो यहाँ तो हमने लाम को साउंड करना ही नहीं है। तो ये फिर भी इस जज्म को हमने माइंड में रखते हुए कि लाम के ऊपर जज्म है और नून के जज्म को हमने हरकत देनी है, तो हम इसको कहेंगे अनिस्साअती। ठीक है, यस अलूना का अनिस्साअती, वो आपसे पूछते हैं कयामत के मुतालिक। ठीक। ये बेशुमार इस तरह की कुरान करीम की आयत हैं। फिर इसी तरह से सूरह इसमें आती है, सूरह बनी इसराइल में आती है कि यस अलूना का अनिर रूह, ये अन का वही कॉन्सेप्ट है यहाँ पर। और रूहू यानी कि रूह, और अन क्योंकि आपने इसको मिलाना है, तो ये नून जो है वो साकिन के साथ नहीं मिल सकता, आप इसको जेर देंगे, और इसका जो नून है वो जेर के साथ आप यूं पढ़ेंगे अनिर रूह, यस अलूना का अनिर रूही, अनिर रूही, ये रूहू जो है ये रूही हो जाएगा, ये हालत जर खा जाएगा, ये हालत रफ जो हालत जर में बदल जाएगी, अनिर रूही। यस अलूना का अनिर रूही, यानी वो आपसे पूछते हैं रूह के मुताल्लिक। इसी तरीके से सूरह आई थिंक वो कौन सी सूरह है, सूरह तकासुर, सूरह तकासुर में है ना कि अनन नईम, अनन नईम जो है यहाँ पर ख़त्म होती है सूरह तकासुर, यानी नेमतों के मुताल्लिक, यानी पूछा जाएगा, नेमतों के मुताल्लिक पूछा जाएगा, जहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। तो यहाँ पर अन नईमू यानी कि नेमतें, नेमत, अन नईमू। ठीक है, नेमतों, और नेमतों के मुताल्लिक पूछा जाएगा, तो अनिन नईमी, ये जो नईमू होगा ये नईमी हो जाएगा, अनिन नईमी। ठीक है, अनिन नईमी। फिर इसी तरीके से आप बहुत सारी ये जो अहदीस हैं उनमें आप ये पढ़ते हैं कि जब हम ये कहते हैं ना कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, तो
لیکن اوپر جو ہم دیکھ رہے ہیں نا وہ متعلق ہے، اور اب جو اس کا جو ترجمہ ہم اس طرح سے لیں گے کہ حدیث میں جب ہم اس کو ترجمہ کرتے ہیں کہ ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا پھر ان عائشہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ جو اسماء ہیں، یا ان ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ سمجھنے کی، یہ سمجھیں کہ کیا اس میں کس طریقے سے سمجھا جاتا ہے۔ یہ جو ابو ہے نا، یہ قرآن کریم میں، سوری عربی میں ابو جو ہے یہ ایک ایسا یعنی یہ اسم ہے کہ جو اپنی حالت جر میں ابی ہو جاتا ہے، اور اپنی حالت نصب میں ابا ہو جاتا ہے۔ یعنی ابو جو ہے یہ حالت رفع ہے، ابا جو ہے یہ حالت نصب ہے، اور ابی حالت جر ہے۔ تو یہ ان جو ہے نا، اس نے ابو کو ابی کر دیا، اور ان ابی ہریرتا، ہریرتا کیوں ہے؟ کیونکہ غیر منصرف اسم ہے، ہریرتو ہریرتا ہریرتا، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، طلحتو طلحتا طلحتا، اسامتو اسامتا اسامتا، ٹھیک ہے، عبیدتو عبیدتا عبیدتا، رائٹ؟ تو یہ جو ہریرتو تھا یہ ہریرتا اس لیے ہو گیا کیونکہ یہ مضافن الیہ ہے۔ ابو ہریرہ یہ بیسیکلی یہ ایک مرکب اضافی بن رہا ہے، یعنی ابو ہریرہ، ابو ہریرتو، ٹھیک؟ اب جب یہ ابی ہریرتا ہو جائے گا تو ان ابی ہریرتا، رائٹ؟ ابی ہریرتو یعنی کہ ہریرہ، ابو ہریرہ، اور ان لگ گیا تو ابی ہریرتا، رائٹ؟ اچھا جی، ان عثمانو اسی طرح سے ان عثمانہ ہو جائے گا، عثمانو عثمانہ عثمانہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یعنی روایت ہے۔ اسی طرح اگر یہاں پر ہوتا عائشتا، ان عائشتا، تو دیکھیں عائشتو جو ہے یہ ڈیفالٹڈ حالت ہے، اور عائشتا ان عائشتا یعنی کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، ٹھیک؟ اسی طرح اگر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کوئی روایت ہے، کوئی حدیث، تو وہ ہوگا ان عائشہ ان فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ٹھیک ہے، یعنی ان سے روایت ہے۔ پھر اسی طرح خدیجتا، خدیجتو خدیجتا خدیجتا، فاطمتو فاطمتا فاطمتا، اسی طریقے سے زینبو زینبا زینبا۔ تو یہ غیر منصرف اسماء ہیں، جب بھی ان کے ساتھ ان داخل ہوگا یہ حالت جر میں جائیں گے، لیکن زیر قبول نہیں کریں گے، تو کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ان کے بارے میں بھی ہم نے الحمدللہ پڑھ لیا، شکر الحمدللہ۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں الہ، نائنتھ ہے اس میں الہ، یہ جو حرف جر ہے یہ ہے الہ۔ الہ کا میننگ ہوتا ہے کی طرف، ٹورڈز، ٹو، تک، الہ، ٹھیک ہے؟ الہ اور الا کو جب آگے کسی ساکن حرف سے ملانا ہو تو اس کی جو کھڑی زبر ہوتی ہے نا، یہ اس کا نوٹ ہے، اس کو نوٹ کر لیجئے، اس کی کھڑی زبر جو ہوتی ہے وہ عام زبر میں بدل جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ الہ اور الا۔ اچھا، اللہ کی طرف، ٹھیک ہے، اللہ کی طرف تو اللہ، یعنی الہ لگ گیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ الہ جیسے ہی اللہ کے ساتھ لگا تو اس نے کیا کیا، اللہ کو اللہ ہی کر دیا، اور ایک چیز جو اور آپ نوٹ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کی کھڑی زبر جو ہے وہ نارمل زبر میں بدل گئی، تو اللہ، ٹھیک ہے، اللہ کی طرف۔ اچھا، پھر النورو یعنی نور، اور کہنا ہو کہ نور کہتے ہیں روشنی کو، نور کہتے ہیں لائٹ کو، تو اگر کہنا ہو نور کی طرف تو النورو، اور الا لگ گیا تو ہو گیا النوری، اور آپ کو پتہ ہے کہ کھڑی زبر جو ہے یہ کیا ہو جائے گی، یہ آٹومیٹکلی سیدھی زبر میں بدل جائے گی، ایک عام زبر میں ایک سیدھی زبر میں بدل جائے گی، کیونکہ آگے ساکن حرف آ رہا ہے، یہ جو لام جزم والا جو لام ہے، لام تعریف کا، اس کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اللہ میں جو جزم والا لام آ رہا تھا اس کی وجہ سے یہ سیدھی زبر میں بدل گئی۔ پھر یہاں پر المشرق، آپ کو پتا مشرق، اب ہوگا مشرق کی طرف تو ہوگا المشرقی، یا مشرقو مشرقی ہو گیا، اور لام کھڑی، جو لام کے اوپر جو کھڑی زبر تھی وہ ظاہر سی بات ہے کہ ساکن آ رہا ہے آگے، تو یہ سیدھی زبر میں بدل گئی۔ پھر ابل کہتے ہیں اونٹ کو، ٹھیک ہے؟ الابلو، الابلو جب اس کے ساتھ الا لگ گیا تو الابلی ہو گیا، ٹھیک ہے، الابلی۔ پھر السماؤ، الا لگا تو السمائی، آسمان کی طرف، ٹھیک؟ پھر جب جبالو، الجبالو کہتے ہیں پہاڑ کو، جب اس کے ساتھ الا لگا تو الجبالی۔ اب یہ ڈائریکٹ اس کے اندر آ رہی ہیں، قاعدہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے کہ الا کی زبر جو ہے وہ کیوں بدلی ہے، الجبالی، ساری قرآن کی اصطلاحات ہیں، قرآن کریم کی آیات میں یہ تمام چیزیں موجود ہیں، ٹھیک ہے؟
اما پاری کی یہ صورتیں ہیں، ان کے اندر یہ بہت بہت آپ کو، آپ بے تکلفی سے ان کو پڑھیں گے، آپ کو یہ بہت بہت کثرت کے ساتھ ملیں گی چیزیں۔ پھر زمین الاردو ہوتی ہے، جب اس کے ساتھ آپ نے الا لگا دیا تو ترجمہ ہو جائے گا زمین کی طرف، ٹورڈز دا ارتھ، ٹھیک ہے؟ الل اردی یعنی اردو جب اردی ہو گیا، اور الا کی جو کھڑی زبر تھی وہ سیدھی زبر میں بدل گئی۔ پھر صراط مستقیم، سیدھا راستہ، ٹھیک ہے؟ الصراط مستقیم، الصراط المستقیم جو ہوگا نا وہ ہوگا سیدھا راستہ، لیکن صراط مستقیم کوئی سیدھا راستہ، ٹھیک ہے نا؟ کوئی سیدھا راستہ یا کسی سیدھے راستے کی بات ہو رہی ہو، الا صراط مستقیم۔ اب یہاں الا کی جو سیدھی زبر ہے وہ اس لیے کھڑی زبر جو ہے، کھڑی زبر قائم رہی، سیدھی زبر یہاں نہیں آئی، اس کی وجہ کیا ہے کہ آگے ساکن حرف نہیں تھا، الا صراط مستقیم، کسی سیدھے راستے کی طرف، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کے پاس الصراط نہیں ہے، یہ صراطن ہے، تو یہ کسی سیدھے راستے کی طرف، ٹھیک ہے؟ صراط مستقیم۔ پھر ایک آپ نے سورہ جو بنی اسرائیل ہے اس میں آپ نے یہ والی آیت، تو بالکل پہلی آیت ہے کہ من المسجدی، اس کے اندر اس کی اصطلاح ہے یہ کہ من المسجدی یعنی کہ من المسجد الحرامی، ابھی من ہم پیچھے پڑھ کر آئے کہ مسجد حرام سے، الی المسجد الاقصی، یعنی پاک ہے وہ رب جو کہ رات کے ایک حصے میں لے گیا یعنی اپنے بندے کو من المسجدی مسجد الحرامی، یعنی من المسجد الحرامی مسجد حرام سے کہاں لے گیا؟ الی المسجد الاقصی، مسجد اقصی کی طرف، الی المسجد الاقصی، ٹھیک ہے؟ پھر ذکر اللہ، آپ کو پتہ ہے ذکر اللہ کا کیا معنی ہے؟ اللہ کی یاد، اور الی ذکر اللہ، اللہ کی یاد کی طرف، ٹھیک؟ اللہ کی یاد کی طرف، الا ذکر اللہ، اور الا جو ہے اس کی زبر کھڑی اس لیے رہی کیونکہ آگے جزم نہیں ہے۔ پھر اسی طرح سے یوم الدینی، جزا کا دن، اب اگر ہوگا کہ الا یوم الدینی تو یومو جو ہوگا وہ یومی ہو جائے گا، اور الا یوم الدینی یعنی جزا کے دن تک، میں نے آپ کو بتایا اس کا ایک میننگ تک بھی ہوتا ہے، یعنی جزا کے دن تک، یہ نہیں ہوگا جزا کے دن کی طرف، اس کا میننگ ہوگا جزا کے دن تک، الا یوم الدینی۔ تو یہ کچھ اس طرح کے میننگز ہیں جو آپ لوگوں نے اپنے ذہنوں کے اندر کنٹین کرنے ہیں، اپنے ذہنوں کے اندر ان کو ریٹین کر کے رکھنا ہے۔ چلیے، دارالسلام، دارالسلامی، یا یہ ایک مرکب اضافی، دارالسلامی سلامتی کا گھر، ٹھیک ہے؟ اور اگر کہنا ہو سلامتی کے گھر کی طرف تو ہوگا الا دار السلامی، دارس جو ہوگا یہ دارس ہو جائے گا، اور الا نے الا ہی رہنا ہے کیونکہ آگے جزم نہیں ہے، رائٹ؟ نارو جہنما، جہنم کی آگ، اور اگر کہنا ہو جہنم کی آگ کی طرف تو الا ناری جہنما، یعنی نارو جو ہوگا ناری ہو جائے گا، الا ناری جہنما، رائٹ؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ ہوپ یہ چیز آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ قرآن کریم میں بے شمار اگزامپلز ہیں جو آپ کو بہت کثرت کے ساتھ نظر آئیں گے، بہت سمپلی آپ الحمدللہ بھی انہیں انڈرسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں، ترجمہ آپ کو آنا چاہیے اور کنسیپٹ آپ کا کلیئر ہونا چاہیے۔ اعلیٰ کا میننگ ہوتا ہے پر، آن، ایٹ، اس کو آپ اپون کی مد میں بھی لکھ سکتے ہیں، اپون جیسے کہ نور علی نور، یعنی کہ لائٹ اپون لائٹ، اور علی ابراہیم والا علی ابراہیم، اس میں جو ہم درود شریف پڑھتے ہیں، جو صلوات بھیجتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس میں یہ نا کہ اپون فیملی آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اپون محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ فیملی آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو اپون میں بھی آپ اس کو جو ہے اپون کے میننگ میں بھی آپ اس کو لے سکتے ہیں۔ اعلیٰ، اعلیٰ کا بھی وہی قاعدہ ہے کہ اعلیٰ کے اوپر بھی جو کھڑی زبر ہوتی ہے جب اس کو جزم والے کسی یعنی کہ آپ حرف کے ساتھ ملاتے ہیں تو جو یعنی ساکن والے حرف کے ساتھ، تو اس کی جو کھڑی زبر ہوتی ہے وہ سیدھی زبر میں بدل جاتی ہے۔ تو اگر کہنا ہو کہ العرشو یعنی عرش، اور اگر کہنا ہو عرش پر تو علی العرشی، العرشو العرشی ہو جائے گا کیونکہ اعلیٰ لگ گیا، اعلیٰ حرف جر ہے، عرشو کو عرشی کر دیا اس نے، علی العرشی، ٹھیک ہے؟ سیدھی زبر، کھڑی زبر جو سیدھی زبر میں بدل گئی۔ الاسلام، اسلام، اعلیٰ لگ گیا اسلام پر، علی الاسلامی، اور کیونکہ کھڑی زبر جو ہے وہ آگے لام جزم والا تھا لہٰذا کھڑی زبر سیدھی زبر میں بدل گئی، علی الاسلامی۔ ایمان، ایمان پر، علی الایمانی، ٹھیک ہے؟ ارائک، مسندوں پر، مسندیں، ارائک، ارائکو، الارائکو، مسندیں، ٹھیک ہے؟ اور مسندوں پر کہنا ہو تو علی الارائکی۔ الکاذبون یعنی کہ جھوٹے، بہت سارے جھوٹوں کو، یعنی جمع سالم مذکر کا صیغہ ہے الکاذبون، جھوٹے، اور کہنا ہو جھوٹوں پر تو
الکاذب، الا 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 لگا دیں گے، اور یہ جو الا ہے کیونکہ آگے جزم آ رہی ہے لام کے اوپر، تو یہ سیدھی زبر، کھڑی زبر جو سیدھی زبر میں بدل جائے گی علل، اور کاذبونا جو ہوگا یہ کیا ہو جائے گا، کاذبینا ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ حالت جر میں ہمیں الا کی وجہ سے اسم کو حالت جر میں جانا ہے، وہ کاذبونا نہیں رہے گا۔ کاذبونا جو حالت رف ہے، اونا حالت رف ہے، اور اینا حالت نصب یا جر ہے۔ کیونکہ یہاں پہ حرف جر لگا ہوا ہے، لہٰذا ہم آنکھ بند کر کے بات جانتے ہیں کہ یہاں پر کاذبینا یہ اسم حالت جر میں جا چکا ہے، تو علل کاذبینا، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے، ٹھیک ہے، یہ علل کاذبینا۔ پھر اسی طرح ہم درشیف پڑھتے ہیں تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، ٹھیک ہے، علی اپون، آن، ایٹ، ٹھیک ہے۔ چلیے اسی طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بھی ہم بھیجتے ہیں درود ابراہیم میں کہ اللہم صلی علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔ کیوں ابراہیمہ؟ کیونکہ ابراہیمہ غیر منصرف اسم ہے، یہ حالت جر میں ہے۔ محمدن کیوں ہے؟ اور یہ جو وعلی، آلو جو تھا یہ آلی ہو گیا، آلو محمدن، آلو محمدن یعنی محمد کی آل صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن کیونکہ الا لگ گیا اس لیے آلو جو تھا وہ آلی ہو گیا، یہ نوٹ کیجئے یہاں پر یہ چیز کو، ٹھیک ہے۔ وعلی آل محمدن، محمدن جو ہے یہ کیونکہ منصرف اسم ہے اس لیے یہ حالت جر میں جائے گا، اور یہ منصرف اسم ہے، اور اپنی جو ڈیفالٹڈ حالت ہے محمدن اس سے بدل کر محمد دن ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اس پہ تنوین بھی آئے گی اور یہ حالت جر میں زیر بھی لے گا۔ لیکن ابراہیم کیونکہ غیر منصرف اسم ہے لہٰذا یہ جائے گا حالت جر میں، لیکن یہ زیر کو قبول نہیں کرے گا۔ علی ابراہیم و علی آل ابراہیم، یہ اسی طرح سے آلو کو آلی کر دیا اللہ نے، اور آل ابراہیم، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طریقے سے آپ کے پاس ایک اور اگزامپل بھی آ رہی ہے، وہ ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ کل شیء، کل شیء کا مطلب ہے ہر چیز، ہر شے، کل شیء یہ بھی مرکب اضافی، کل شیء، کلو جو ہے یہ ایک مضاف ہے، اور شیء جو ہے یہ کیا ہے، مضاف الیہ، کل شیء۔ اور اگر کہنا ہو کہ علی کل شیء تو یہ علی کی وجہ سے کلو جو ہے یہ کلی ہو جائے گا، اور ان اللہ علی کل شیء قدیر، ٹھیک، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر اسی طرح سے علی جو ہدن ہے، ہدن کا معنی ہوتا ہے ہدایت، اور کہنا ہو ہدایت پر تو علی ہدن من ربہم، یعنی کہ اللہ کی طرف سے جو ہدایت ہے اس پر ہے، علی ہدن من ربہم۔ تو یہ چیز جو ہے یہ علی سے متعلق ہے، آئی ہوپ آپ اس کو سمجھ رہے ہوں گے۔ نور علی نور، لائٹ اپون لائٹ، یہ بھی قرآن کریم کی اصطلاح ہے نا، ہم پڑھتے ہیں نا نور علی نور۔ تو علی جو ہے اس کے معنی ہوتے ہیں آن، ایٹ، اپون، اور پر، ٹھیک ہے، تو علی الکرسی، ٹھیک ہے، علی الارض، یہ تمام بھی جو ہیں آئیں گے، آپ دیکھیں گے قرآن کریم میں یہ اصطلاحات بھی استعمال ہوئی ہیں۔ پھر 11واں ہے حتیٰ، حتیٰ کے معنی ہوتے ہیں ٹل یعنی تک، حتیٰ حین، حین کہتے ہیں مدت کو، حین حتیٰ لگ گیا تو حین، حینن ہو گیا، حتیٰ حینن ایک مدت تک، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح مطلع الفجری، یعنی کہ مطلع کہتے ہیں جہاں سورج جس جگہ پر جس علاقے پہ طلوع ہوتا ہے نا اس کو مطلع کہتے ہیں۔ تو مطلع الفجری یعنی کہ یہ ایک مرکب اضافی ہے، اور مرکب اضافی میں مطلع الفجری یعنی کہ فجر کا طلوع فجر، ٹھیک ہے، یعنی فجر کا طلوع ہونا یا فجر کا طلوع، مطلع الفجری یعنی جہاں پر فجر جو ہے وہ طلوع ہوتی ہے اس کو مطلع کہتے ہیں، مطلع الفجری مرکب اضافی ہے۔ تو اس کے ساتھ جب حتیٰ لگ گیا تو یہ مطلعی ہو گیا، اور حتیٰ مطلع الفجری یہ ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، حتیٰ مطلع الفجر یہ ہم اس میں پڑھتے ہیں، ہم سورہ قدر میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ سلامتی ہے سراسر اور حتیٰ مطلع الفجری، طلوع فجر تک۔ تو حتیٰ کے اور بھی بہت سارے جو ہیں آپ قرآن کریم میں اگزامپلس دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ حتیٰ جو ہے یہ کبھی کبھی فعیل کے ساتھ بھی لگ کر آتا ہے، لیکن جب یہ فعیل کے ساتھ لگ کر آتا ہے نا تو پھر یہ جو ہے یہ مفعول بھی کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ جب آپ فعل پڑھیں گے تو پھر اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کو حتیٰ کو جب فعل میں پڑھتے ہیں تو کس طریقے سے پڑھتے ہیں، وہاں پر یہ حرف جر کے طور پر استعمال فعل کے ساتھ نہیں ہو رہا ہوتا، یہ کسی اور مد میں استعمال ہوتا ہے۔
ठीक है, तो इंशाल्लाह ताला आई होप यहाँ तक आप समझे होंगे इन तमाम अस्मा को कि जैसे अल्लाह के लिए एक और मेरे दिमाग में आ गई कि एक हदीस है ना कि तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम। ठीक है ना, अला कुल्ली मुस्लिम यानी तमाम मुसलमानों पर इल्म की तलब जो है, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, अला कुल्ली मुस्लिम। ठीक है, तो अला की ये वाली भी है। फिर इसी तरीके से और बहुत सारी जो है हमारे पास एग्जांपल्स आती हैं जिनमें हम अला को पढ़ते हैं, जिनमें हम इला को पढ़ते हैं, जिनमें हम और बहुत सारी चीज़ों को हम पढ़ रहे होते हैं। ये बहुत फ्रीक्वेंट हैं ये तमाम चीज़ें ना, ये आप लोगों को हदीस में भी मिलेंगी। जैसे कि मैंने आप लोगों के सामने बताया ना कि तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम वल मुस्लिमतिन। फिर इसी तरह से जैसे फी है, फी के लिए भी लहुम फिद दुनिया खिज़्युम वला वलहुम फिल आखिरती अज़ाबुन अज़ीम। इस तरह करके बहुत सारी आप लोगों को चीज़ें जो है वो मिलेंगी इंशाल्लाह ताला। फिर जैसे मिन के लिए हम पढ़ते हैं, मिन का यहाँ पे मैंने आप लोगों के साथ जिक्र किया है, तो मिन की एक एग्जांपल मेरे दिमाग में आई अचानक कि अस्सलातु खैरु मिनन नौम, कि नमाज नींद से बेहतर है। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, मिनन नौमी, असल में मिनन नौमी होता है। तो ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह ताला जैसे जैसे आप लोगों का मुताला बढ़ेगा, जैसे जैसे आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, आप लोगों की नज़र से ये चीज़ें गुजरेंगी, तो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को कन्फ्यूजन्स नहीं होंगी। आई होप ये जो मुरक्कब जारी है ये आपको समझ में आ गया होगा। ये तमाम जितनी भी कंस्ट्रक्शंस हुई हैं, मिनल जिन्नति वन नासी मिनश शैतानिर रजीमी मिनल्लाहि मिन अज़ाबिन अलीमिन मिन नारि जहन्नम, तमाम के तमाम ये मुरक्कब नाक़िस हैं। अपने मुरक्कब बन जाने के बावजूद भी ये अपना जो कॉन्सेप्ट है क्लियर नहीं कर पाए। मैं आपको 20 लाख दफ़ा भी कहूँ, मिनस समाई यानी आसमान से, आसमान से, आसमान से, बात नामुकम्मल है, मुरक्कब नाकिस है, आपकी बात क्लियरली समझ में नहीं आ रही, आप इसको समझने से कासिर हैं क्योंकि मुरक्कब नाकिस है। तो ये होते हैं मुरक्कब नाकिसात जो हमने पढ़े हैं। अल्लाह से दुआ है कि हमने जितने भी समझे हैं, मुरक्कब इजाफी समझा, मुरक्कब जारी समझा, मुरक्कब तौसीफी समझा, मुरक्कब इशारी समझा, तमाम नाकिस मुरक्कबात आपको चीज़ें समझ में आए हों और आप इसको समझने के काबिल हो गए हो कुरान करीम में। जब आप इनको देखें तो मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप इनको बहुत आराम से आइडेंटिफाई कर सकें और आप इनको पहचान कर इनका अच्छे से अच्छे तरीके से तर्जुमा भी कर सकें। आमीन या रब्बल आलमीन। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में ना मैं आप लोगों को ज़मायर का इस्तेमाल बताऊंगी, मुरक्कब इजाफी में ज़मायर का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है। ठीक है, अब हम मुरक्कब नाकिस के टॉपिक से जो इंशाल्लाह ताला बढ़ गए आगे। अब हमारे मज़ीद आगे टॉपिक्स खुलेंगे और हम इंशाल्लाह ताला आगे बढ़ेंगे। अल्लाह से दुआ है कि आज जितना सीखा है समझा है, अल्लाह ताला से अपनी बारगाह आलीशान में कबूल फरमाए, इसे हमारे हक में सदका जारिया बनाए और हमारी कोई कोताही कोई शॉर्टकमिंग को अल्लाह ताला से दरगुजर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।